कुछ अर्से पहले मैं ये डिस्कशन कर रही थी आईपीपी से, वहां पर हमारे पास हाशिम डोकर साहब थे और उनसे जब ये सवाल पूछा कि अगर बल्ले का निशान ले लिया गया तो क्या इससे आईपीपी को फायदा होगा, तो उनका ख्याल था कि सियासी तौर पे कैलकुलेशन अगर हम करें तो फायदा होगा। आपका ख्याल है कि अगर ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास बल्ले का निशान नहीं होता तो आईपीपी को कहीं ना कहीं इस पे इलेक्टोरल हिसाब से फायदा होगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मारिया, बहुत शुक्रिया। देखिए, सियासत के अंदर जो है वो किसी के निशान मिलने या छिन जाने से सियासी ग्राउंड के अंदर वो उतार चढ़ाव नहीं होता। ये बिल्कुल हकीकत है जो आपने इससे पहले नैरेटिव दिया कि जो जिसके साथ खड़ा होता है या जिस बयानी को सपोर्ट कर रहा होता है या जो कॉन्स्टिट्यूएंसी पॉलिटिक्स के अंदर अपने हलके के उस कैंडिडेट के साथ वो जुड़ा होता है, तो उसको उस फेस को देखना होता है, निशान को नहीं देखना होता। और जब आप वो फेस देखते हैं तो वो फेस के साथ जुड़ी उसकी केस हिस्ट्री चलती है और ये देखा जाता है कि ये कैंडिडेट जो है जिसने इस जमात के निशान से इलेक्शन लड़ना था या किसी मखसूस जमात का वो नुमाइंदा या कैंडिडेट बन के सामने आता है, तो डेफिनेटली वहां पे निशान एक सिंबल बन जाता है जो तारीफ होता है उस जमात का। ठीक है। लेकिन हमारी जो कॉन्स्टिट्यूएंसी पॉलिटिक्स है उसके अंदर और भी बहुत सारी वजूहात हैं जिसकी बुनियाद पे वोट दिया जाता है। ठीक है। और निशान उसमें एक सेकेंडरी हैसियत रखता है। आपने अगर अर्बन पॉलिटिक्स के अंदर निशान की हैसियत और अहमियत ज्यादा होती है, लेकिन रूरल पॉलिटिक्स के अंदर शख्सी चेहरा जो है वो ज्यादा मैटर करता है, क्योंकि यहाँ बहुत सारे और फैक्टर भी होते हैं। ठीक है। जिसमें बरादरीज़्म है, जिसमें आपके धड़ेबंदी की सियासत है, जिसके अंदर आपके ये खुशियां गमियां और ज्यादा टाइम हल्के को देने वाले तरक्याती मंसूबों का जाल बिछाने वाले अफराद जो है वो अवाम के दिल के करीब होते हैं। ठीक है। शहरों के अंदर चूंकि बयानिया दिखता है और बयानिया के साथ जुड़ा जो चूंकि एवरेज आप लगा लें कि जब आप कंपैरिजन करते हैं तो दोनों के दरमियान चैलेंजेस डिफरेंट है, इश्यूज डिफरेंट है। ठीक है। उनको हैंडल करने की फिर सोच डिफरेंट है। तो इसलिए दोनों साइडों पे अगर आप देखें तो अर्बन एरिया के अंदर निशान को लोग थोड़ा सा ज्यादा अहमियत देते हैं और फोकस करते हैं, और रूरल के अंदर उसकी पजीराई कम यहाँ थोड़ी होती है। कंफ्यूजन और भी है फिरदौस साहिबा। एक तो है कि कैंडिडेट की सिलेक्शन भी जाहिर सी बात है, जिस तरह के अमल से इस वक्त हम गुजर रहे हैं, कैंडिडेट की मौजूदगी, उनके पेपर नॉमिनेशन के जमा होना, फिर उसके बाद उसको जब तजवीज कुनंदान आते हैं नहीं आते हैं, वो जब इलेक्शन में खड़ा होगा, दो प्रॉब्लम्स है। एक तो कैंडिडेट की आखिरी वक्त तक फाइनल होना या ना होना, और फिर निशान का ना होना। सो इलेक्शन से पहले क्या ये मुश्किल बढ़ती है, क्योंकि जब आपके पास निशान भी ना हो, कैंडिडेट भी ना हो, तो फिर तो जाहिर सी बात है मुखालफिन को फायदा होगा। क्या पीएमएलएन को फायदा होगा इससे अगर ये ऐसा हुआ तो? देखिए, इसमें दो चीजें हैं। पहली बात तो ये है कि कोई भी कैंडिडेट जो है वो जब रिटर्निंग ऑफिसर के सामने आ जाता है तो रिटर्निंग ऑफिसर के पास फिर वो इख्तियार इस्तेकाक आ जाता है कि वो उसके नॉमिनेशन पेपर्स को एक्सेप्ट करे या रिजेक्ट करे। लेकिन उसके चैलेंज करने के लिए बहुत सारे बाईलाज, एसओपीज और थंब रूल्स बनाए गए हैं कि जिसके तहत किसी कैंडिडेट की अहलियत को चैलेंज किया जा सकता है। ठीक है। और उस चैलेंज करना हर शख्स का हक होता है। कोई भी वोटर जाके अपने कैंडिडेट की अहलियत को चैलेंज कर सकता है, लेकिन उस को हकायक के साथ जोड़ के एक्सेप्ट करना या रिजेक्ट करना, ये इस्तेकाक जो है वो आरओ का होता है। ठीक है। और आरओ जो है अल्टीमेटली अगर कोई ऐसा फैसला दे देता है जो कानून के मुनाफी होता है तो फिर रेलिवेंट कोर्ट्स जो है वो उसमें जाके उसकी अपील की जाती है। सही। और ये एक ड्यू कोर्स ऑफ प्रोसेस है जो कैंडिडेट आखिरी हद तक जाके अपने लिए रिलीफ लेने की कोशिश कर सकता है। सही। ये इंटरेस्टिंग पॉइंट ऑफ व्यू। आपका इसी को थोड़ी बहस को मैं आगे लेके जाऊंगी झगड़ा साहब आपसे, बिकॉज एक तो सबसे पहले ख्याल था कि कल ही जब आप लोगों ने ये फैसला सुना तो आपका की तरफ से मौकफ था कि आज इसको चैलेंज कर दिया जाएगा। पहले तो ये बताइए कि क्या आप लोगों ने तय कर लिया है इसको, आप पेशावर हाई कोर्ट ही लेकर जा रहे हैं? ए दूसरा है कि आज चैलेंज नहीं किया, ये आप ट्यूसडे तक जा रहे हैं, सो उसमें क्या कोई टेक्निकलिटीज हैं या उसमें मुशावरत का अमल अभी मुकम्मल करना है? ये दो मुख्तलिफ सवाल हैं कि क्या वो फोरम आप लोगों ने तय कर लिया है, और अगर करना है तो देर क्यों कर रहे हैं आप? जी
ماریہ السلام علیکم. ایک میں صرف شروع میں پوائنٹ آؤٹ کروں گا کہ ویسے میرا تو خیال تھا کہ جو پہلی چیز جس پہ بات ہونی چاہیے وہ یہ ہے کہ جو پنجاب میں بالخصوص ہم نے مناظر دیکھے، لگ کو یہ رہا تھا کہ ایسٹ پنجاب سے پولیس آئی ہے اور چونکہ ایسٹ پنجاب سے ویسٹ پنجاب میں آئی ہے تو وہ اس طریقے سے ٹریٹ کر رہی ہے پاکستان تحریک انصاف کے امیدواران کو کہ ان کو لگتا ہے کہ یہ کسی اور ملک کے ہیں، کسی دشمن ملک کے ہیں. شاید اس پہ آپ بعد میں ڈسکشن جی اس پہ ہم بات کریں گے. میرا اسپیسیفکلی چونکہ ابتدائی ہے اس سے متعلق ہے تو میرا سوال یہ کہ آپ یہ بتا دیں. اس پہ میں آتا ہوں. میرے خیال میں یہ زیادہ امپورٹنٹ تھا. بٹ دیکھیں، پہلی چیز بالکل ہم چیلنج کریں گے، ٹیکنیکلٹی ہے اور آئی ایم 90% شور کہ پشاور ہائی کورٹ میں چیلنج ہو رہا ہے. حتمی مجھے نہیں پتا اگر فیصلہ چینج ہوا ہو، لیکن چونکہ الیکشنز پشاور ہائی کورٹ میں ہوئے تھے تو وہاں پہ چیلنج کرنا ہے. اور میرے خیال میں یہ جو دو چیزیں ہوئی ہیں، ایک یہ 175 پارٹیز میں ایکچولی پہلی بار یہ ہوا ہے، پہلی بار اس طریقے سے ہوا ہے کہ جب پیپلز پارٹی کا نشان بدلا گیا تھا یا پھر مسلم لیگ کا نشان بدلا گیا تھا تو ان کو ایز اے پارٹی نشان ملا تھا. اور آپ نے بھی پہلے بڑا اچھا ایک سیگمنٹ کیا تھا جس پہ آپ نے دکھایا تھا کہ پاکستان تحریک انصاف کے اس سے تو بہتر الیکشنز ہوئے ہیں جو باقی پارٹیوں کے ہوئے. تو بیسیکلی یہ جو پری پول انٹیمیڈیٹری ریگنگ آپ اس کو کہہ رہے ہیں جو آج ہو رہی ہے، اور اس کے ساتھ جو یہ نشان کا لے جانا، میرے خیال میں ہمیں خوف یہ ہونا چاہیے کہ وہ تو فردوس عاشقبان ابھی بھی بالکل ٹھیک کہہ رہی ہے کہ ووٹر تو میرے خیال میں ابھی بھی پی ٹی آئی کو ہی ووٹ دے گا. لیکن ٹیکنیکلٹیز وائز دیکھیں نا، اب آپ کے لیے مشکل کا انکریز تو ہوئی ہے نا. پرابلم یہ کہ یہ شاید یہ فیصلہ آپ لوگ اینٹیسپیٹ بھی کر رہے ہوں اس کی تیاری کے اندر. اب آپ کا کیا اگلا جو نشان ہے، کوئی آپ لوگوں نے سوچا ہے کہ متبادل کے طور پہ شاید کوئی اور نشان بھی آپ کو رکھنا پڑے؟ بیکاز ماضی میں کرنا پڑا جو میں نے پورا ابتدائیہ دیا، پی ایم ایل این کو بھی متبادل نشان پہ جانا پڑا، پیپلز پارٹی کو بھی متبادل نشان پہ جانا پڑا. تحریک انصاف نے اس حوالے سے سوچ بچار کی ہے؟ ہاں جی، نہیں سوچ بھی کی ہے اور 2-3 پلانز بھی ہیں، کیونکہ ہمیں افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ پتا تھا کہ یہ ہونا ہے. کیونکہ آپ کو اگر یاد ہے جب 13 ستمبر کو اناؤنس کیا تھا یہ ڈیسیجن الیکشن کمیشن آف پاکستان نے، تو انہوں نے یہ کنفرم کیا تھا کہ ہمارے 2022 کے الیکشن ہی ٹھیک ہے اور انہوں نے نشان دینا. پتہ نہیں 70 دن میں پھر کیا ہو گیا، لیکن وہ ایک کڑی ہے جو ان الیکشن سے پہلے نظر آ رہی ہے کہ کسی طریقے سے پی ٹی آئی کا ووٹ ٹوٹے. پی ٹی آئی کا ووٹ نہیں ٹوٹا تو آج تو میرے خیال میں جو پنجاب میں ہوا وہ تو ویسے یہ ثابت کرتا ہے کہ 18ویں ترمیم واقعی بڑی ضروری ہے. دوسرا نشان اگر لے سکتے اور انشاءاللہ لینے کی کوشش کریں گے، ڈر یہ ہے کہ میرے خیال میں اگر آپ دیکھ لیں پلان یہی ہے کہ پی ٹی آئی کو سب کینڈیڈیٹس کو انڈیپینڈنٹلی کھڑا کروایا جائے تاکہ الیکشن سے پہلے کنفیوژن پھیلا دی جا سکے اور الیکشن کے بعد جو ہے وہ انہیں توڑا جا سکے. لگتا یہ ہے میرے خیال میں اگر کورٹس میں 10% بھی جو ہے وہ انصاف دینے کی صلاحیت ہو، اور ہمارے کورٹس میں ہے، اور شاید اسی لیے ایمل ولی خان جیسے سیاست دانوں کو بڑے قابل اعتراض بیانات دینے پڑ رہے ہیں کورٹ کو پریشر میں ڈالنے کے. اگر آپ نے وہ سنا ہو جی تو یہ نشان تو 1-2 دن میں مل جائے گا. اچھا نہ ملے عمران خان الیکشن میں، اور عمران خان الیکشن میں عمران خان کے ووٹرز وہ بیشتر پاکستان ہے، وہ عمران خان کو انشاءاللہ ووٹ دیں گے.